अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जी मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, और बहुत ज़्यादा नासी थोड़ी सी सपोर्ट कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ना दबाएं कि ना, आपकी उसको वीडियो ना दबाएं, उनको मिलती रहे। उसको ना दबाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सबसे पहले मैं उनके लिए दुआ करूँगी जिन्होंने स्पेशल कहा कि मेरी तबीयत ख़राब है, मेरे लिए दुआ करें। आपकी वीडियो मुझे अच्छी लगती जी। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला की ढेरों ढेर रहमतें आप पे। अल्लाह पाक आपकी मुश्किल आसान फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती वाली और सुकून वाली ज़िंदगी दे आपको अल्लाह आमीन। पाक। तो इसीलिए कहते हैं ना, दुआएं दूसरों से मंगवाएं, पता नहीं किसके मुंह से निकली दुआ कबूल हो जाएगी। सही अल्लाह बात है। पाक जितने बीमारी सबके लिए है जो हम दुआ करते हैं, अल्लाह पाक शिफाई कामला से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। तो आमीन। हम तो सबके लिए दुआ करते हैं, अपने बेगाने गैर हैं। तो आपको पता है जब थोड़ी सी एज बढ़ती जाती है तो फिर ऐसे ही होता है कि कोई ना कोई बंदा किसी न किसी बीमारी में आ जाता है। फिर अल्लाह पाक के पास जाना भी तो है ना, किसी ने कहते हैं हीले रोज़ी बहाने मौत। इसलिए अल्लाह पाक सुकून वाली ज़िंदगी दे, थोड़ी है ज़्यादा है जो भी है, अल्लाह पाक बस ना सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे दे। तो अल्लाह पाक उनको भी शिफाई कामला दे। आमीन। तो जी हमें कमेंट आया हुआ था कि महविश पता नहीं किस गांव में रहती है, और ये जिस तरह मतलब खुले सर फिर रही है, इसको मैंने देखा था और पहले कल भी कमेंट मम्मा आया था। बाहर दरख्तों की साइड पे फिर रही थी। हमें तो यही कहा गया था कि इन दिनों में इस तरह नहीं खुले आम फिरते, क्योंकि आप पे कोई भी साया या इस तरह का मतलब कुछ हो पाकीज़गी सकता नहीं ना है। होती आप, मतलब जिस तरह ये 40 डेज़ होते हैं, बल्कि अब तो बड़ा कुछ कहा गया है। पता ये लंबी एक बात बन जाएगी कि जहाँ पाक साफ़ हो जाए, नहाए धोए, कुरान पाक पढ़ें, जो हमारे मज़हब में है। लेकिन फिर भी बड़े बुज़ुर्गों ने कहा जी ये 40 दिन आपने करना है, परहेज़ करना है, या जिस तरह इंसान पाकीज़ा नहीं होता तो इसमें जिस तरह इनके खुले इलाके हैं, दरख्त हैं, सारा कुछ, तो और भी एहतियात होती हैं कि सर बांध के रखना, हवा चाहे गर्मी है, हवा जो है उससे थोड़ा सा बचना। मैं तो खुद, मेरे 3 बच्चे गर्मियों में हुए हैं तो रोज़ नहा धो, तो ये तो वक्त से पहले अपनी टांगें फारग करके बैठ गई हूँ मैं। तो वही बात आ जाती है, जब बड़े बुजुर्ग बताते हैं तो बंदा उस चीज़ की एहतियात नहीं करता, लेकिन जब थोड़ी सी एज बड़ी होती है ना, फिर वही चीज़ें हमारे सामने आती हैं। तो हो सकता है ये इसको पानी वगैरह भी बॉयल करके दे रहे हो, या बेबी को जिस तरह ये है कि पंखे के सामने लिटा रहे हैं। तो शहरों में तो आपको पता, हॉस्पिटलों में तो लोग एसी भी नहीं बंद होने देते। और आपको पता है जब परी नवंबर में पैदा हुई थी तो एक थी औरत वहाँ, उसको शायद शुगर की पेशेंट थी, तो वो अल्लाह की बंदी 17 नवंबर को, तो वो अल्लाह की बंदी पंखा नहीं बंद, ना पंखा बंद होने दे रही थी, और कह रही थी एसी भी चला दे। तो फिर सब जितनी औरतें थी सबकी तकरीबन ज़्यादा के हुए थे ऑपरेशन, तो उन्होंने कहा भी खुद तो तुम्हें तो चलो ज़रूरत है, दूसरों को तो ना भी मार करो, सर्दी थी अच्छी भली, और बच्चे भी छोटे छोटे हाँ थे जी। सबके। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं एहतियात करते, कुछ नहीं करते, हालांकि इन दिनों में एहतियात करनी चाहिए बंदे को। तो उधर जी मैं देख रही थी नसरुल्ला भी ने वीडियो बनाई, और वो बड़ा तंज कर रहे थे कि मेरी वीडियो पे और अम्मी जी दी वीडियो ते बड़े लोगों ने कमेंट किए कि तुसी पोती नूं देखण गए थे अंगूठी पा देंदे ते ये कहते, बल्कि इन्होंने थामने लगाया थे अंगूठी नहीं, दादी ने पूरा सेट बनवा लिया। मैंने कहा हो सकता है भी माशाल्लाह से ज़िम्मेदार लोग हैं, जट ज़िम्मेदार, हाँ जट जी, लहसुन का ज़िम्मेदार। सेट बनाया था। हाँ जी। लहसुन की पोथियों का सेट। हाँ जी। तो जिस तरह मतलब दुहाई देती है अपनी हुमैरा के असी जट जिम्मेदार हैं साडा, ये बात मैंने कहा हो सकता है ऐसा सीन हो दादी जान के पास हो भी जेवर। तो बीच में उन्होंने कहा जी अम्मी जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੇ कमेंट आए सी, तो अम्मी जी ने फिर आगे से काफ़ी थोड़ा सा मतलब गुस्से में कहा कि भैन भाई ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, मैं तो सिर्फ बच्ची देखण गई सीगी, ਤੇ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ फटाफट छिला बन जाना सी, जहेज थोड़ी था। नहीं, वो 2 ना 4 सूट ये लेने लोग थे, कहते हैं, कुछ लोग होते हैं कि वो कहते हैं कि नहीं जी, बच्चे के पैदा होने के पहले चीज़ें ना बद ले, शुभ नहीं है।
تو بعد میں چیزیں لیں بچے کو آپ لوگ ننگا رکھے ہیں. ہاں جی، اس کو لنگوٹ پہناتے ہیں اور بنیان پہناتے ہیں. ہاں بس جی. آج کل وہ کہاں دقیانوسی باتیں رہ گئی. آج کل تو بچیوں کو خود بڑا شعور ہے، وہ خود سے ساری چیزیں خرید لیتی ہیں. تو بڑوں نے تو ویسے ہم تو زیادہ پیسے ہی دے دیتے ہیں، 10-20 ہزار روپیہ. کپڑے وغیرہ تو خریدے ہوتے ہیں. یہ ہوتا ہے کہ ماں کی مرضی ہوتی ہے وہ بچے کے لیے کیا خریدنا چاہتی ہے، کوئی اور چیز خرید لے. کپڑے وغیرہ تو یہ ہوتا ہے کہ بڑے جس طرح بچے بڑے ہوتے جاتے ہیں وہ کپڑے چھوٹے ہو جاتے ہیں. آگے سردی آ گئی، گرمی آ گئی، اس طرح ہو جاتا ہے. تو یہ کون سا جہیز پورا بنانا تھا جس میں ٹائم لگنا تھا. بازار جاتے انہیں سب کو پتا تھا. ویسے تو یہ اتنی ویڈیو ڈال رہے تھے دوسرے تو مہینے سے یہ یہ بتانے لگے وہی ہیں. نہ، تو یہ کوئی ایک دن لگا کے یہ شاپنگ نہیں کر سکے ہاں تھے. جی، نہیں اب امی جان نے وہ سمیرا کو ساتھ بٹھا کے بیٹھی ہوئی تھی. میں وہ ویڈیو دیکھ نہیں سکی کیونکہ سارا دن ہم لوگ ادھر ہی مصروف تھے. انہوں نے نا مطلب ہاسپٹل، تو بس مصروفیت کی وجہ سے میں نہیں دیکھ سکی. تو اس میں پھر چیزیں دکھائی ہیں، شاید کپڑے بچی کے بھی لیے اور اپنی بہو کے بھی لیے، اور دکھا رہے تھے کہ اب یہ ویم، جو اس کو ویم کہتے ہیں کچھ لوگ نا، تو بنا دیا ہے. تو اب دیکھیں وہ میں پورا دیکھ نہیں سکی اس میں کیا اور انہوں نے دیا ہے. ماما کمنٹ آیا ہوا تھا مجھے کہ نا اس کی جو ہے نا مہوش کی ویڈیو میں کسی نے کمنٹ کیا ہوا تھا اب نا تم 3 مہینے اپنے میکے میں ہی رہو، یہ تو بری بات سسرال ہے. نہ جاؤ. مجھے ان لوگوں کی سمجھ نہیں لگتی. ڈے ویلے کچھ میکے والے اب گھر میں رکھ کے بیٹیوں سے کام کروا لیتے ہیں اور وہ پتہ سسرال کیا، کا کام کچھ نہ لوگ کریں. صرف کہتے ہیں شادی کر دو بعد میں اس کو سسرال جانے نہ دو، اور ہمارے گھر بیٹھ کے یہ بچی کام کرتی رہے، سسرال میں یہ ہاتھ نہ سسرال لگائے. والوں کا کام نہ ہاتھ کرے. ٹوٹ جائیں گے اگر سسرال میں یہ کام کر دیا تو. یار یہ دیکھے جب گھر بنتا ہے تو بچیاں جب اکیلی ہوتی ہیں پھر سارے کام بھی کر تو اب لیتی یہ ہیں. دیکھیں نا، جیسے کہ میں یہاں پہ کام کر رہی ہوں تو اب میں اپنے سسرال میں جاؤں جا کے تو یہاں سے میری ماما پیچھے سے دہائیاں مچانا شروع کر دے، ہائے میری کڑی کو لو کام کروا تو ہاتھ دو گی بھی. یہاں نہیں کرتی ہوں. وہی تو بات ہے کہ جب انسان یہ ماں کے گھر بھی کر لو، اکیلے بیٹھی ہے ماں بھی کر لو، سسرال میں حالانکہ ان کی امی جان جو بات کرنے والی ہے، ان کی امی جان خود بڑی پھوٹی ہے، یہ کام کرنے والی ہے. جو کام آپ اپنے میکے میں کرتے ہیں وہ میکے والوں کو اچھا لگ رہا ہوتا ہے، اور جو سسرال میں جا کے کرتے تو وہاں پہ ان کے رونے دھونے نہیں ختم تو ہوتے. وہی بات ہے. ویسے 3 منتھ کا یہ ہوتا ہے وزن نہ اٹھائے، سیڑھیاں نہ چڑھے، وہ تو احتیاط ہے ایک، ہاں جی وہ بندہ ہر جگہ پہ کر سکتا ہے. بالکل. باقی تو اللہ کا شکر ہے ہماری بچیوں تو مطلب کتنے، آپ کی مامی کے بھی آپریشن ہوا ہے، آپ کی پھوپھو کی بیٹی کے، آپ دونوں بہنوں کے بھی، تو کس نے کیا؟ میری خالہ کی بیٹی کا بھی ہاں آپریشن. خود کے ہی کرنے پڑتے ہیں، خود ہی کرنے پڑتے ہیں. یہاں کون سی ملازمیں ہیں جو جی اتنا سکون سے. اور ہاں میں ایک پوائنٹ نوٹ میں نے کیا کہ وہ جو میرا کے لیے باتیں کرتے ہیں، میرا کے لیے باتیں کرتے ہیں، تو میرا جو ہے نا وہ آ کے ہمارے ساتھ صرف کام کرواتی ہے. وہ جو آنٹی ہے نا کام، جو آنٹی مجھے مالش کرتی ہے اور چھوٹی کو مالش کر کے اس کو نہلاتی ہے اور اس کے کپڑے وغیرہ واش کرتی ہے، اس کے بھی اس دن نا ٹائم نہیں تھا، اس لیے اس نے کہا تھا پتہ نہیں میرے گھر بھی کوئی مہمان ہے کہ میں تھکی ہوئی اس لیے. اب ان کو کام والے بھی مل گئے. وہ آنٹی جان جو ہے وہ مالش بھی کرتی ہے، مہوش کی بھی مالش کرتی ہے، بیبی کی بھی، اور بیبی کو نہلاتی ہے، اس کے کپڑے بھی واش کرتی ہے. تو جب گھر کے لیے کام کے لیے ان کو کوئی عورت نہیں ملتی. میں وہی تو دیکھ کے حیران ہوں کہ ان کا کون سا اتنا امیر گاؤں ہے جہاں سے ان کو کوئی کام والی عورت نہیں ملتی. جو گاؤں میں بیچارے اتنے غریب لوگ ہیں، یہ بگی لوگوں کو دیکھ لیں، یہ کتنے غریب لوگ ہیں. تو بس وہی باتیں آ جاتی ہیں ان کی، آ جا کے جی انہوں نے کیا دکھانا ہوتا ہے. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. آپ ہماری دعا میں ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتے رکھتے ہیں. تو یہ دیکھیے مجھے منزہ ولاگ نے مہندی لگائی ہے تو آپ نے ضرور بتانا ہے کہ کیسی لگی ہے.